बदकिस्मती से पिछले साल पूरे मुल्क में पोलियो के तकरीबन 77 केसेस सामने आए, जो कि एक बहुत ही बड़ा चैलेंज था। इस साल अभी तक एक केस जनवरी में आया है। काश ये केस भी ना आता, लेकिन हमें हर कीमत पर पोलियो का पाकिस्तान से खात्मा करना है। वेलकम बैक नाज़रीन। पोलियो का खात्मा पाकिस्तान के लिए एक बड़ा चैलेंज बन गया। 3 दहाइयों की मुसलसल कोशिशों के बावजूद पाकिस्तान से पोलियो ख़त्म नहीं हो रहा, बल्कि गुज़श्ता बरस तो हमने अफ़गानिस्तान को भी पोलियो केसेस में मात दी, क्योंकि पाकिस्तान में मजमूई तौर पर 70 केसेस रिपोर्ट हुए, मगर अफ़गानिस्तान में सिर्फ 25 केसेस सामने आए। रवां साल भी पाकिस्तान में 1 केस रिपोर्ट हो चुका है। गवर्नमेंट पोलियो वायरस के खात्मे के लिए सरगर्म है। इस साल की पहली कौमी इंसदाद पोलियो मुहिम जारी है। ये मुहिम 9 फरवरी तक जारी रहेगी और इस दौरान मुल्क भर में 5 साल से कम उम्र 4.5 करोड़ बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाए जाएंगे। इस नेशनल कॉज में 4 लाख से ज़ायद तरबियत याफ्ता पोलियो वर्कर्स अपनी जान हथेली पर रखकर पोलियो के खात्मे के लिए घर घर जाकर अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। आपके बच्चों के महफूज मुस्तकबिल के लिए अपनी जानों के नजराने पेश कर रहे हैं। आप भी अपनी कौमी और इखलाकी जिम्मेदारी को समझें। अपने 5 साल से कम उम्र बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाएं, क्योंकि आपकी ज़रा सी लापरवाही आपके बच्चे के लिए उम्र भर की माजूरी का सबब बन सकती है। नाज़रीन, पाकिस्तान में पोलियो केसेस में इजाफे की क्या है, पोलियो फ्री पाकिस्तान का ख्वाब कैसा पूरा होगा, इस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ माहिर अमराज़ अतफ़ाल और पोलियो एक्सपर्ट्स डॉक्टर कलीम अख्तर साहब मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर कलीम साहब आपके वक्त के लिए। पहला बुनियादी सवाल, पोलियो के खात्मे के लिए ज़ाहिर है 1994 से कोशिशें जारी हैं, 30 साल हो गए हैं डॉक्टर साहब। अब पाकिस्तान अभी तक पोलियो वायरस पाकिस्तान में हम ख़त्म करने में कामयाब क्यों नहीं हो सके? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे आपने फरमाया कि हमारी पूरी कोशिश है, गवर्नमेंट की भी कोशिश है और मीडिया कैंपेन्स भी होती हैं। देयर आर मल्टीपल रीज़न्स, बहुत से फैक्टर्स हैं, जिनमें मिसाल के तौर पे एक तो ये कि सबसे बड़ी जो चीज़ है वो पेरेंट्स की मिथ्स और मिसकंसेप्शंस हैं, जिसकी वजह से उन डिनाइल फेज़ में रहते हैं और बच्चों को कतरे नहीं पिलाते। इसलिए हमेशा वैक्सीनेशन में थोड़ा सा गैप रह जाता है। इसके अलावा हमारा सीवरेज का जो वाटर है उसके अंदर पोलियो वायरस ट्रैवल करता है और वो जब मिक्स होता है ड्रिंकिंग वाटर के साथ, तो उसके ज़रिए बच्चों के मैदे में जाता है और आंतों में वायरस ग्रो करता रहता है और वहाँ से फिर फुजले के ज़रिए खारिज होता है और एक से दूसरी जगह जाता है। इसी तरीके से जो बच्चे ट्रैवल करते हैं स्पेशली अक्रॉस द बॉर्डर, जैसे अफ़गानिस्तान की बात हुई थी कि वहाँ से भी पोलियो वायरस आ रहा होता है और वो जब मिक्स हो जाते हैं बच्चे तो फिर प्रॉब्लम हो जाती है। इस तरीके से फार फ्लंग एरियाज़ हैं, आपने देखा अभी भी बलूचिस्तान के अंदर हमारा एक केस आया है। कुछ ऐसे गैप्स हैं, कुछ ऐसी पॉकेट्स हैं जहाँ पे वैक्सीनेशन कैंपेन्स पहुँच नहीं सकती कामयाबी के साथ, तो इस वजह से भी प्रॉब्लम होती है। फिर इसकी एक बड़ी वजह ये कि पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी भी हमारे मुल्क के अंदर काफ़ी इफ़ेक्ट करती है। फिर लास्ट बट नॉट द लीस्ट के पोलियो वर्कर्स को ना लाइफ थ्रेट्स रहती हैं, उनके ऊपर अटैक्स का मसला रहता है। वो बेचारे अपनी जान जोखिम में डाल के लोगों को पोलियो के ड्रॉप्स पिलाने की कोशिश करते हैं। तो मल्टीपल रीजंस हैं जिनकी वजह से नहीं हो रहा। तो कैसे एड्रेस किया जा सकेगा? जी, इसका तरीका ये है कि जैसे मैंने कहा 1 बाय 1 अगर हम देखें तो क्रॉस बॉर्डर जो है वो ट्रेवल हमें से रोकना पड़ेगा। हमें एक सिक्योरिटी का बंदोबस्त करना पड़ेगा। जहाँ से बॉर्डर क्रॉस होता है वहाँ पे हमें वैक्सीनेशन सेंटर्स बनाएं, वहाँ से कोई भी बंदा बगैर वैक्सीनेशन के ना जा सके। फर्दर मोर हमने कहा कि जो पॉकेट्स हैं बनी हुई हैं फार फ्लंग एरियाज़ के अंदर, वहाँ पे हमारे हेल्थ वर्कर्स को प्रॉपर सिक्योरिटी प्रोवाइड की जाए और उसके साथ वहाँ पे फिर कैंपेन की जाए, उन एरियाज़ को ज़्यादा एड्रेस किया जाए। इसके बाद मदर्स और फादर्स, उनकी जो मिसकंसेप्शंस हैं वो ख़त्म की जाएं। उनको ये चाहिए कि हेल्थ जो प्रोफेशनल्स हैं उनके साथ अपने डिस्कस करें और उनसे गाइडेंस लें और अपने बच्चों को पिलाएं। ये बिल्कुल बड़ी गलत बातें फैली हुई हैं जी कि इनफर्टिलिटी काज कर सकता है पोलियो वायरस, या इसके अंदर कुछ ऐसी दवाइयाँ हैं, या ये है कि ये जो फॉरेन एजेंडा है और जो थ्योरी है कि लोग जो हैं वो नहीं चाहते फॉरेन कंट्रीज़ के हम लोग बेहतर हो सकें। इन सारी चीज़ों को हमें एड्रेस करना पड़ेगा। और फिर जैसे मैंने कहा कि सीवरेज वाटर की जो है ट्रीटमेंट वो बड़ा ज़रूरी है। इसको कोशिश करनी चाहिए कि किसी भी तरीके से मिक्सिंग वाटर के साथ ना मिले। और फिर जो कैंपेन होती है, जैसे हम मीडिया के थ्रू भी करते हैं, खुद भी करते हैं, तो पेरेंट्स को चाहिए कि जितनी दफ़ा भी कैंपेन हो उतनी दफ़ा ही वो पिलाएं अपनी पोलियो वैक्सीन बच्चों को। उसकी वजह ये है कि पोलियो वैक्सीन अगर बार बार पिलाई जाएगी तो वो बूस्टर का काम करती है
اور نہیں پلائی جائے گی تو ظاہر ہے اس سے پولیو ہو سکتا ہے، اور آپ کو پتہ ہے یہ کرپلنگ ڈیزیز ہے، اور سم ٹائمز تو ایون اس سے ڈیتھ بھی ہو سکتی ہے۔ ڈاکٹر صاحب جس طرح آپ نے ایک گیپ بھی بتایا، پھر کچھ ریزنز بتائیں، کیونکہ ظاہر ہے یہ جو کیمپین ہوتی ہے خاص طور پر جو میڈیا کی بھی آپ بات کر رہے ہیں، یہ اسی لیے ہی ہے، اور آج ہم بھی یہ سیگمنٹ اسی لیے کر رہے ہیں تاکہ ہمارے جو دیکھنے والے ہیں وہ یہ جان سکیں یہ کتنا ضروری ہے کہ آپ اپنے بچوں کو پولیو کے قطرے پلائیں۔ ڈاکٹر صاحب ابھی جیسے آپ ذکر بھی کر رہے تھے، یہ کتنا خطرناک ہوتا ہے پولیو وائرس، کیا یہ بچوں کی موت کا بھی سبب بن سکتا ہے، اور ساتھ ہی کون سے ایسے چیلنجز ہوتے ہیں زندگی میں، کیونکہ ابھی جس طرح آپ ذکر بھی کر رہے تھے بہت سارے لوگ ہیزیٹیٹ کرتے ہیں، بچوں کو پولیو کے قطرے نہیں پلاتے، تو جو بچہ پولیو سے متاثر ہو جاتا ہے اس کو زندگی میں کن چیلنجز کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ کہ میڈیا کی ماشاءاللہ خاص طور پہ آپ کا چینل بھی ہے، بڑی سپورٹ ہے اس کمپین کے اندر گورنمنٹ کے ساتھ ساتھ، اور گورنمنٹ اکیلی کچھ بھی نہیں کر سکتی جب تک پوری کمیونٹی انوالو نہ ہو۔ میں تو یہاں تک کہوں گا کہ مسجد اور مدرسے کو بھی انوالو ہونا چاہیے، ٹیچرز کو انوالو ہونا چاہیے، اور میڈیا اپنا بڑا اچھا رول ادا کر رہا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو ہے کرپلنگ ڈیزیز لائف لانگ ہے، اگر ایک دفعہ کسی کو پولیو ہو گیا تو واپسی نہیں ہو سکتی۔ اس ڈیزیز کا علاج ہی کوئی نہیں، صرف اس کا ایک حل ہے کہ اس کو پریونٹ کیا جائے، اور پریونٹ کیسے ہوگا؟ پریونٹ پولیو ویکسینیشن کے تھرو ہوگا۔ اگلی بات یہ ہے کہ یس ڈیتھ کین ہیپن، کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں جن پہ اتنی سیویرٹی ہوتی ہے ڈیزیز کی کہ دے کین ڈائی۔ اگلی بات یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں جس بچے کو پولیو ہو گیا وہ تو ہینڈی کیپ ہو گیا ساری عمر کے لیے، پیرنٹس کے لیے ایک بہت بڑا برڈن، معاشرے کے لیے برڈن، کاسٹ اس کے اوپر بڑی آ جاتی ہے، سارے ریسورسز پیرنٹس بیچاروں کو استعمال کرنے پڑ جاتے ہیں۔ تو اگر ایک آپ ویکسینیشن کروا سکیں بچوں کی، اور ایک اس کے اندر دیکھیں فری آف کاسٹ ہے، اور اس کے اندر جو آپ کی مسکنسیپشن ہے ان میں سے نکل آئیں، اور آپ یہ یقین کر لیں کہ یہ جو گورنمنٹ اور ہیلتھ پروفیشنلز ہیں یہ آپ کے بچوں کی بہتری چاہتے ہیں، اور لوگوں کی باتوں پہ کان نہ دھریں اور غلط فہمیاں مت پالیں۔ بچوں کے لیے یہ بہت ضروری ہے، بار بار ہم سٹریس کرتے ہیں کہ ہر بار پولیو کے قطرے پلائیں، یہ بچوں کی صحت کے لیے، اور صرف آپ کے بچے کے لیے نہیں، ارد گرد کے بچوں کے لیے، آپ کے پورے معاشرے کے لیے، ماحول کے لیے، ملک کے لیے، ساروں کے لیے بہتر ہے۔ اور سب سے بڑی بات یہ کہ دیکھیں صرف 2 کنٹریز رہیں گے جن میں انفارچونیٹلی ہم بھی ہیں، تو ساری دنیا اگر اسی ویکسینیشن سے پولیو کو ختم کر چکی ہے، تو اگر کوئی پرابلم ہونی ہوتی تو ساری دنیا میں بھی ہوتی۔ اگر کہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی کسی کو پرابلم نہیں ہے، تو پھر ہمیں بھی دیکھ لینا چاہیے کہ اس کو فالو کرنا چاہیے پراپر طریقے سے۔ ڈاکٹر صاحب فار انڈرسٹینڈنگ یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر 99 بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے جائیں، صرف ایک بچہ رہ جائے، تو جو بچہ رہ جاتا ہے اس کی وجہ سے وائرس گندے پانی کے ذریعے جو ویکسینیٹڈ بچے ہیں ان کو کیا متاثر کر سکتا ہے؟ اور آپ کے خیال میں پولیو وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے یہ جو ہم جیسے ابھی آپ نے میڈیا کیمپین کی بھی بات کی، تو یہ آگاہی کتنی ضروری ہے، اور اس میں جو گورنمنٹ کا انپٹ ہے کیا ایز اے ڈاکٹر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ انف ہے؟ جی پہلے میں اسی جو آپ کا کوشچن کا جواب دے دیتا ہوں آپ کو۔ گورنمنٹ جو ہے وہ بہت زیادہ ایفرٹ کر رہی ہے، اور میڈیا بھی بہت ایفرٹ کر رہا ہے۔ گورنمنٹ نے خاص طور پہ ڈی سی کمیٹیاں بنائی ہیں مختلف ایریا کے اندر، اور وہاں پہ پوری ٹیمز ہیں جو کہ کمپینز کرتی ہیں، اور اگر کہیں پولیو وائرس کی نشاندہی ہو کسی سیمپل میں آ جائے تو وہاں ایکسٹینسو کمپین دوبارہ کی جاتی ہے، بار کی جاتی ہے۔ میڈیا کو انوالو کرنا، باقی چیزوں کو انوالو کرنا، یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں۔ جہاں تک آپ کا سوال تھا کہ اگر ایک بچہ بھی رہ جاتا ہے تو یس ایکچولی پرابلم یہ ہوتی ہے کہ جس بچے کو امیونٹی نہیں ہے، امیونائز نہیں ہوا اس نے تو افیکٹ ہونا ہی ہونا ہے، لیکن جو بچے امیونائزڈ ہیں ان کو افیکٹ نہیں ہوتا، اور ان کو بوسٹر ڈوز مل جاتی ہے تو اس سے ان کے لیے امیونٹی، ان کی قوت مدافعت بڑھ جاتی ہے۔ سو یہ خطرہ ان بچوں کو خاص طور پہ ہوتا ہے جنہوں نے کبھی ویکسینیشن نہیں لی ہوتی، اور ان کو پرابلم رہتی ہے۔ جہاں تک آپ نے کہا کہ گندا پانی اور سیوریج، میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ گورنمنٹ کو اس چیز کے اوپر بہت شد و مت سے کرنا چاہیے، عمل کرنا چاہیے کہ ڈرنکنگ واٹر کی کلیننس اور سیوریج کے ٹریٹمنٹ یہ بہت ضروری ہے، اس کے اوپر خاص توجہ کرنے کی ضرورت ہے۔ اور حکومتی اقدامات سے آپ ایز اے ڈاکٹر جنرلی یس حکومتی اقدامات سے آئی ایم کوائٹ سیٹسفائیڈ، لیکن نیچرلی دیر از اسپیس فار بیٹرمنٹ آلویز، تو مزید اس کو بہتر کرنے کی مختلف چیزوں کو ضرورت ڈیفینیٹلی ہے۔ وقت ختم ہو گیا جی، ڈاکٹر صاحب آپ یہاں پر موجود تھے، آپ نے سب نے ڈاکٹر صاحب کی باتیں سنی۔ بہت ضروری ہے اپنے بچوں کو پولیو کے قطرے ضرور پلائیں، کسی قسم کی متس پر آپ یقین نہ کریں، اپنے بچوں کو مستقبل کی معذوری سے بچانے کے لیے یہ بہت ضروری ہے۔ وقت ختم ہو گیا، آج کے ایکسپرٹ سے اتنا ہی، خیال رکھیے، اللہ حافظ۔